द डिस्कवरी चैनल के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और अब तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन गिरामी, ये एक तस्लीम शुदा हकीकत है कि मुल्क की दिफा में फौज को खासी अहमियत हासिल होती है और यही फौज कई तरह के कारनामे भी सरअंजाम देती है। ताहम इस दिफाई सिस्टम में कई ऐसे वाकयात भी रूनुमा होते हैं जिनका तसव्वुर भी इंसान नहीं कर सकता। आज की ज़ेरे नजर वीडियो में हम आपको एक ऐसे अनोखे फौजी की दास्तान सुनाएंगे जिसने तने तनहा 30 साल तक एक जजीरे में ड्यूटी सरअंजाम दी। इसके साथ साथ हम आपको एक बंदर की कहानी भी सुनाएंगे जिसे बाकायदा तौर पर फौजी कहा जाता है। तो हम वीडियो में आगे बढ़ने से कबल चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से दरखास्त करते चले कि पहले द डिस्कवरी नामी यूट्यूब के इस मुनफरिद चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन बाकायदगी के साथ आप तक पहुंचती रहे। नीज हमारी काफियों का सिला हमारी वीडियोस को लाइक करके जरूर दिया कीजिए। तो आइए नाजरीन, चलकर इस अहम वीडियो का आगाज करते हैं। नाज़रीन गिरामी, ये किस्सा है दूसरी जंग अजीम का, जब अमेरिका ने जापान पर एटमी हमला किया। क्योंकि उस वक्त भी अमेरिका दुनिया की बाकी अफवाज से ज्यादा ताकतवर था। यही वजह थी कि जापानी फौज ने हथियार डालते हुए शिकस्त तस्लीम कर ली। लेकिन दूसरी तरफ जापान की पूरी फौज में से 4 फौजी ऐसे भी थे जिन्होंने हथियार डालने से इनकार कर दिया। उन्हीं फौजियों में से एक का नाम हीरो नोवाडा था। दरअसल हीरो का ताल्लुक एक फौजी घराने से था। यही वजह है कि वो हार तस्लीम करने से आरी दिखाई देता था। वतन से मोहब्बत और वफा उसके खून में शामिल थी। हीरो कम उम्री में ही जापानी फौज में भर्ती हो चुका था और अपनी काबिलियत की बिना पर उसने जल्द ही तरक्की करते हुए इंटेलिजेंस के शोबे तक रसाई हासिल कर ली। जंग से चंद माह कबल हीरो को एक इंटेलिजेंस अफसर मुकर्रर कर दिया गया, क्योंकि यह महकमा इंतहाई हसास होता है और इसमें शामिल ऑफिसर्स के पास इंतहाई अहम मुल्की राज होते हैं। कुछ ऐसा ही हीरो के साथ भी हुआ था। सीनियर ऑफिसर ने तमाम इंटेलिजेंस अफराद को हिदायत जारी की थी कि सरेंडर करने से बेहतर है कि अपनी ही जान ले ली जाए। नाज़रीन गिरामी, असल कहानी का आगाज होता है 26 दिसंबर 1944 से, क्योंकि उस दिन हीरो को लो बैंग नामी जजीरे पर तैनात कर दिया गया। एक तरफ यह जजीरा फिलिपाइन की हुकूमत के अंडर आता था तो दूसरी तरफ जापान ने इस पर कब्जा कर रखा था। चंद और फौजी भी यहां पहले से तैनात थे। फौजी आर्डर के मुताबिक इस जजीरे पर मौजूद फौज ने हर सूरत में उसे दुश्मन के हमलों से बचा कर रखना था। सूरत हाल ये थी कि यह जजीरा जापान की जमीनी हदूद से करीबन 1000 किलोमीटर दूर था और पैगाम रसानी का कोई भी मुअस्सर जरिया मुहैया नहीं था। उस जजीरे पर मौजूद तमाम फौज का कंट्रोल हीरो के हाथ में दे दिया गया था। अमेरिका ने जापान पर एटमी हमला कर दिया, जिसके नतीजे में जापानी फौज ने शिकस्त तस्लीम करते हुए सरेंडर कर दिया। लेकिन यह खबर उस जजीरे तक पहुंच ना पाई और उस जजीरे पर मौजूद तमाम फौजी बशमूल हीरो ये ख्याल करते रहे कि अभी भी जंग जारी है। दिन महीनों में बदल चुके थे, यहां तक कि 6 माह का अरसा गुजर गया। एक वबा फूटी और जजीरे पर मौजूद चंद फौजी उसका शिकार हो गए। इसके कुछ ही अरसे बाद बहरी कजाकों ने जजीरे पर हमला करके चंद और फौजियों को मौत के घाट उतार दिया। रफ्ता रफ्ता तमाम फौजी लुक्मा अजल बनते गए, यहां तक कि हीरो अकेला उस जजीरे पर जिंदा इंसान बच गया। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, ये अकेला इंसान उस जजीरे पर रहने लगा। लू बैंग पर मौजूद नारियल और जंगी फल उसकी खुराक बन गए। हीरो ये समझता रहा कि जापान और अमरीकी अफवाज जंग में मशगूल हैं। यही वजह है कि उसे कोई नए ऑर्डर्स जारी नहीं किए गए। इसे आप पागलपन कहें या जुनूनियत, हीरो ने इस जजीरे पर 29 साल इसी हालत में गुजारे। वो कभी कभार करीब मौजूद फिलिपाइन के शहर में जाता और हमला करके खाने पीने की अशिया लूट लाता। 29 साल गुजर जाने के बाद एक जापानी स्टूडेंट उस जजीरे पर घूमने फिरने के लिए आया तो उसकी मुलाकात हीरो से हुई। उस स्टूडेंट ने हीरो को समझाया कि जंग बहुत पहले खत्म हो चुकी है, लेकिन हीरो ना माना। उस जापानी स्टूडेंट ने अपने मुल्क वापस जाकर तमाम किस्सा हुकूमत वक्त तक पहुंचाया, जिसके बाद एक टीम हीरो को लेने जजीरे पर पहुंची। उस टीम में हीरो का भाई भी मौजूद था, जिसने बड़ी ही मुश्किल से उसे यकीन दिलाया कि जापान और अमेरिका की जंग खत्म हो चुकी है। हीरो को वापस जापान लाया गया, जहां उसका इस्तकबाल बड़े ही पुरवकार अंदाज में किया गया। आज भी जापान में इस शख्स को एक कौमी हीरो का दर्जा दिया जाता है। हिब्बुल वतनी की ऐसी मिसाल शायद ही दुनिया में कहीं और मौजूद हो। डिस्कवरी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों,
اب بات کرتے ہیں ایک اور دلچسپ کہانی کی جو کہ افریقہ کی فوج سے منسلک ہے۔ اگست 1915 میں جنوبی افریقہ کے فارم کے مالک البرٹ مارٹ کو ایک لاوارث بندر ملا۔ یہ شخص جانوروں سے حد درجہ لگاؤ رکھتا تھا۔ اس نے اس لاچار بندر کو دیکھا تو اس سے رہا نہ گیا، چنانچہ یہ اسے اپنے ساتھ گھر لے آیا۔ چند دن گزرنے کے بعد البرٹ نے مانوسیت سے اس بندر کو جیکی کہہ کر پکارنا شروع کر دیا۔ یہ وہ دور تھا جب پہلی جنگ عظیم کی وجہ سے نوجوانوں کو مختلف ممالک کی آرمی میں شامل کیا جا رہا تھا۔ انہی افراد میں البرٹ کا نام بھی سامنے آیا، لیکن اس نے افریقن آرمی میں شمولیت کے لیے ایک انوکھی شرط رکھی کہ وہ اپنے عزیز بندر کو بھی اپنے ساتھ رکھنا چاہتا ہے۔ دوستو، سننے میں یہ ایک ناممکن بات معلوم ہوتی ہے، لیکن حیران کن طور پر یہ شرط منظور کر لی گئی۔ اس بندر کو افریقن آرمی کا سپاہی مقرر کر دیا گیا، اس کے لیے اسپیشل یونیفارم تیار کروایا گیا اور ماہانہ تنخواہ بھی مقرر کر دی گئی۔ یوں اس کو فوجی امور میں استعمال کیا جانے لگا۔ یہ ارد گرد کے انسانوں کو دیکھ کر ان کی نقل اتارنے کی کوشش کرتا اور جلد ہی اس نے ہو بہو فوجیوں جیسا سلوٹ کرنا سیکھ لیا۔ یہ بندر آفیسرز کو سگریٹ سلگھا کر دیا کرتا اور سامان کی ترسیل میں بھی اس فوجی بندر نے اہم کردار ادا کیا۔ ایک جانور ہونے کے ناطے سونگنے اور سننے کی قوتیں انسان سے کہیں زیادہ تھی۔ اسی خوبی کی بدولت یہ مخالفین کی آمد کا پتہ قبل از وقت ہی دے دیا کرتا تھا۔ اس عمل سے اس علاقے میں کم فوجی موت کا شکار ہوئے۔ اس بندر نے جنگی معاملات میں البرٹ اور اس کے ساتھی فوجیوں کی خوب مدد کی۔ ایک دن دشمن کی گولی نے جیکی کو شدید زخمی کر دیا اور اس کی ایک ٹانگ کاٹنی پڑی۔ اس کی موت بھی اسی جنگ کے دوران ہوئی۔ جیکی کو اس کے کارناموں کی مد میں اسے افریقہ کا اعلیٰ فوجی اعزاز بھی دیا گیا۔ معزز دوستو، یہاں ایک اور افریقن بندر کی بات بھی کر لیتے ہیں۔ ایسا بندر جس نے ساؤتھ افریقن ریلوے کی 9 سال تک خدمت کی۔ سن 1877 میں جب کیپ ٹاؤن سے ایک ریلوے اسٹیشن سے ٹرین اپنے مسافروں کو ملک کے دیگر حصوں میں لے جانے کا کام سر انجام دیا کرتی تھی، اس اسٹیشن پر ایک وارڈن جس کا نام جیمز بتایا گیا ہے ڈیوٹی پر مامور ہوا کرتا تھا۔ جیمز آنے جانے والی ٹرینز کو سگنل دینے کے علاوہ انجن کی چیکنگ بھی کیا کرتا تھا۔ یہ اکثر چلتی ٹرین سے چھلانگ لگا کر اتر جایا کرتا۔ ایک دن اس کا یہ عمل اس کے لیے تکلیف دہ ثابت ہوا اور وہ ٹرین سے کودتے وقت ایک حادثے کا شکار ہو گیا۔ اس حادثے نے اس کی ٹانگیں چھین لی، تاہم اس باہمت شخص نے لکڑی کی مصنوعی ٹانگوں کا استعمال کرتے ہوئے اپنی ڈیوٹی جاری رکھی۔ لیکن جیمز کو مصنوعی ٹانگوں سے کام کرتے ہوئے دقت کا سامنا ہوتا۔ ایک دن یہ بازار خریداری کی غرض سے گیا۔ اسے ایک سٹور میں بندر نظر آیا جو انتہائی مستعدی سے مالک کے کہنے پر سٹور مین کے طور پر ہاتھ بٹانے میں مصروف تھا۔ جیمز کو بندر کا اس طرح سے کام کرنا خوب بھایا۔ اس نے بھاری معاوضے کی مد میں یہ ذہین بندر خرید لیا۔ اب جیمز اس کو اسٹیشن کے معاملات سکھانے لگا۔ چند ماہ کی ٹریننگ نے اس بندر کو اس قابل بنا دیا کہ یہ ٹرینز کے سگنل کو بخوبی سمجھ کر ڈیوٹی سر انجام دیتا۔ ناظرین گرامی، یوں جیمز اپنے زیادہ تر کام اسی بندر سے لینے لگا، اور ایک وقت ایسا بھی آیا کہ جیمز کی ہدایات کے بنا ہی وہ بندر جسے جیمز جیک کے نام سے منسوب کرتا تھا ماہر ٹرین وارڈن بن چکا تھا۔ افریقن ریلوے حکام نے اس بندر کا امتحان بھی لیا تاکہ بندر کی کسی غلطی کی وجہ سے کوئی حادثہ پیش نہ آ جائے۔ ٹیسٹ کے پاس ہونے پر اس کو باقاعدہ افریقن ریلوے اہلکار کا درجہ دے دیا گیا۔ ناظرین، آپ کو جان کر حیرانی ہوگی کہ جیک نے 9 سال تک کیپ ٹاؤن ریلوے اسٹیشن کو سنبھالے رکھا اور ان 9 سالوں میں اس سے ایک بھی غلطی سرزد نہیں ہوئی۔ معزز دوستو، ان کہانیوں سے اگر سبق سیکھنے کی کوشش کی جائے تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ انسان اپنی عقل قلیل سے جانوروں سے کئی طرح کے کام لے سکتا ہے، جبکہ ہیرو نامی اس انوکھے ہیرو نے جو حب الوطنی دکھائی، اس کا عملی مظاہرہ ملک میں بسے ہر شخص کو ضرور کرنا چاہیے۔ ہمیں امید ہے کہ ان سچی کہانیوں کے پیچھے چھپے پیغامات آپ دوست بخوبی سمجھ چکے ہوں گے اور یہ دلچسپ ویڈیو آپ کے علم میں اضافے کا باعث بھی بنی ہوگی۔ دوستو، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں سے لائک کیجئے، فیس بک اور واٹس ایپ پر اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر کرتے ہوئے ہماری حوصلہ افزائی بھی کیجئے اور کمنٹ باکس میں ہمیں اپنی قیمتی تجاویز سے ضرور آگاہ رکھیے گا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔